औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर है और मेरा नाम है राजा हारून ज़ाहिद। तो आज का मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है एक अहदीस के ऊपर जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और उस पर अपनी राय दूंगा। वो अहदीस है मुस्नद अहमद की हदीस। हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़दार सहाबा हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने बयान किया कि मुझे उमरा हुक्मरानों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा याद है। उन्होंने इरशाद फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में नबूवत का सिलसिला बाकी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। फिर खिलाफत का दौर आएगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। फिर काट खाने वाली बादशाह का दौर आएगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। फिर जाबराना हुक्मरानों का दौर आएगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। फिर नबूवत की तर्ज पर खिलाफत का दौर आएगा, यानी कि इमाम महदी का दौर है, और जब तक अल्लाह चाहेगा। और यह कहकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो। तो जिस तरह कि हमें मिलता है कि इस हदीस की रोशनी में आपके सामने ये पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहता हूँ कि जिस तरह के नबूवत का सिलसिला रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। यानी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक दुनिया में मौजूद थे, नबूवत का सिलसिला। और दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि मेरे पास खिलाफत का दौर होगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। जिसमें आपके सामने एक हदीस पेश करना चाहता हूँ कि हज़रत सफीना रज़ियल्लाहु अन्हा जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे, उन्होंने बयान किया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद 30 साल तक खिलाफत रहेगी। तो उन्होंने कहा कि गिन लो हज़रत अबू बकर के 2 साल, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के 10 साल, हज़रत उस्मान गनी के 12 साल, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के 6 साल, और ये टोटल तादाद 30 हो गई है। तो यानी कि खिलाफत जो थी वो 30 साल तक ही महदूद थी, जिस तरह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई की थी। और वो चीज़ आपके सामने मैंने हदीस की रोशनी में रखी। इंशाअल्लाह ये हर मुसलमान का इस बारे में इत्तफाक है कि खिलाफत जो थी वो इन्हीं 4 खलीफा पर थी। और तीसरी बात आपके सामने मैं ये रखना चाहता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि काट खाने वाली बादशाह का दौर होगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। तो काट खाने वाली बादशाह का दौर कब था और क्या वो दौर मौजूद है अभी? तो वो उस बारे में मैं आपके सामने ये पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहता हूँ कि जिस तरह कि आप देख लें, हमें हिस्ट्री हम उठाकर देखते हैं तो हमें ऐसे बहुत से लोग मिलते हैं, ठीक है, जिन्होंने बहुत सी हिलाकतें की तलवार के जोर पर। यानी कि काट खाने वाली बादशाह, यानी कि तलवार का दौर था वो, कि उस दौर में भी मुसलमानों पर बहुत से लोगों पर जुल्म किया जाता था। जिस तरह कि हमें एक नाम मिलता है हलाकू खान, जिसने सैकड़ों लोगों को हलाक किया बादशाह के जोर पर, ठीक है, उसने सैकड़ों लोगों को हलाक किया। उसके अलावा हमें बहुत से ऐसे नाम मिलते हैं, ठीक है, जिसने जुल्म ज्यादती की लोगों पर, हजारों लोगों को कत्ल किया, लाखों लोगों को कत्ल किया। तो ये देख लें, हमारी नजर में ये बात भी हो गई। यानी कि ये जो काट खाने वाली बादशाह का दौर था, यानी कि तलवार का दौर था, वो दौर भी एक किस्म का हमें खत्म होता हुआ नजर आता है। और चौथा पॉइंट ऑफ व्यू, यानी कि जाबराना हुक्मरानों का दौर है जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। कि जिस तरह के वो दौर, मेरे नज़दीक वो यही दौर है कि जाबराना हुक्मरानों का दौर होगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर इसे भी उठा लिया जाएगा। कि आप देख लें, जो जाबिर हुक्मरान है, ठीक है, वो अवाम पर कितना जुल्म ज्यादती करता है। जिस तरह के बहुत से मुल्कों में, ठीक है, बहुत से लोग हैं जो लोगों पर जुल्म करते हैं। यानी कि देख लें आप कि अवाम हुकूमत को पैसा देती है, ठीक है, कि आप ये पैसा हमसे लेकर, ठीक है, इस मुल्क के निज़ाम को बेहतर करें, ठीक है, इस मुल्क को आबाद करें। तो हुकूमत को हम ये पैसा प्रोवाइड करते हैं, तो हुकूमत इस पैसे का गलत फ़ायदा उठाती है, नाजायज़ फ़ायदा उठाती है। वो अपनी तजोरियाँ भर रही है, और ये जो पैसा है, हमारे पैसों पे अयाशी की जा रही है। और जो एक आम इंसान है उस पर जुल्म ज्यादती की जा रही है। जो गरीब इंसान है उसकी कोई मदद नहीं की जा रही और उस पर जुल्म किया जा रहा है। और हर चीज का रेट देख रहे आज के हिसाब से आसमानों को छू रहा है। तो ये जो तमाम नजरिए हैं, ठीक है, आपके सामने नहीं है, कोई लुके छुपे हुए ये चीज नहीं है, लुकी छुपी हुई ये चीज नहीं है, ये तमाम चीजें आपके सामने हैं। तो आप देख लें कि जो हुक्मरान है तो वो अवाम के साथ कैसा सलूक कर रहे हैं।
تو یہ آپ کو بھی اس بارے میں علم ہوگا. تو یہ اس طرح کے بہت سے پوائنٹ آف ویو میں اگر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں تو بہت سی مثالیں ہیں. تو اور پھر جو پانچویں بات ہے وہ ہے پھر نبوت کی طرز پر خلافت کا دور ہوگا، یعنی کہ امام مہدی کا دور ہوگا. پھر یہ کہہ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. تو اس بارے میں آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں، یعنی کہ جو امام مہدی کا دور ہوگا وہ دور کب آئے گا. یعنی کہ جو ہمیں پہلا جو احادیث کی روشنی میں مسند احمد کی جو حدیث تھی، یعنی کہ جو پہلا پوائنٹ آف ویو تھا کہ نبوت کا دور ہوگا جب تک اللہ چاہے گا پھر سے بھی اٹھا لیا جائے گا، یہ دور بھی کمپلیٹ ہو گیا. پھر خلافت کا دور ہوگا جب تک اللہ چاہے گا پھر سے بھی اٹھا لیا جائے گا، یہ دور بھی کمپلیٹ ہو گیا. اور پھر کاٹ کھانے والی بچت کا دور ہوگا جب تک اللہ چاہے گا پھر اسے بھی اٹھا لیا جائے گا، یہ دور بھی کمپلیٹ ہو گیا. اور پھر جابرانہ حکمرانوں کا دور ہے گا جب تک اللہ چاہے گا پھر اسے بھی اٹھا لیا جائے گا. اور یہ دور آج موجود ہے، یعنی کہ یہ چوتھا دور ہے. اور اب جو پانچواں دور آنے والا ہے یعنی کہ مستقبل میں، وہ ہے امام مہدی کا دور. جس طرح کہ ہمیں احادیث میں ملتا ہے پھر نبوت کی طرز پر خلافت کا دور آئے گا، یعنی کہ امام مہدی کا دور آئے گا. یہ کہہ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. تو امام مہدی کا نزول کب ہوگا اس بارے میں اللہ کو علم ہے، لیکن ہمیں اس احادیث کی روشنی میں بہت سی نشانیاں پوری ہوتی ہوئی نظر آئی ہیں، یعنی کہ وہ ہم خیالی طور پہ اس چیز کے بارے میں سوچ سکتے ہیں کہ وہ چیزیں ہو گئی ہیں. اور حقیقت میں اس چیز کی وضاحت جو ہے ہمیں ملتی ہے ہسٹری میں. اور وہ تمام پوائنٹ آف ویو آپ کے سامنے رکھتے ہوئے اس چیز کا ہم نے جائزہ لیا اور آپ کے سامنے یہ بات بیان کی. تو اب امام مہدی کا جو دور ہوگا وہ ان قریب ایسا وقت آئے گا کہ جس میں امام مہدی کا نزول ہوگا. جس طرح کہ ہمیں ملتا ہے کہ یہودی 12,000 کا لشکر لے کر مسلمانوں پر مسلط ہوں گے. یعنی کہ جو سعودیہ ہے، تو آپ وہاں پر دیکھ لیں ابھی جو منصوبہ شروع ہے، ابھی جو ایک تنظیم کھڑی کی گئی ہے، یعنی کہ بلند و بالا امارات کا کام وہاں پر شروع ہے. اور وہ یہودی جو ہیں اس چیز پر انویسٹ کر رہے ہیں سعودیہ پر. اور یعنی کہ ان قریب ایسا وقت آئے گا، ٹھیک ہے، کہ آدھا جو سعودیہ ہوگا اس پر یہودی جو ہیں ان کا قبضہ ہو جائے گا. جس طرح کہ ہمیں ترقی یافتہ کام ہو رہے ہیں، تو یہ جو سعودیہ میں یہ لیٹسٹ اپڈیٹ ہے کہ سعودیہ میں ٹھیک ہے ترقی یافتہ کام شروع ہے. اور ان قریب ہمیں یہ تمام مناظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنے کو ملیں گے. میں رہوں یا نہ رہوں اس بات سے فرق نہیں پڑتا، لیکن ان قریب ایسا وقت آئے گا کہ مسلمانوں پر یہودی جو ہے وہ 12,000 کا لشکر لے کر مسلط ہوں گے. یعنی کہ وہ ایک لشکر 12,000 کا ہوگا. اور پھر اس کے بعد یہ تمام سلسلہ اسی طرح رہے گا. جو یہودی ہوں گے وہ ملکوں پر قبضہ کرتے رہیں گے. اور جس طرح کہ ہمیں ملتا ہے کہ عرب کی زمینوں پر فارقی آ جائے گی حدیث کی روشنی میں، کہ ان قریب ایسا لگتا ہے کہ عرب کی زمینوں پر فارقی آ جائے، یعنی کہ سبزہ آ جائے گا. اب وہ سبزے سے آباد ہو جائیں گے. تو آپ دیکھ لیں آج مصنوعی طور پر فصل کو تیار کیا جاتا ہے. اور اسی طرح قیامت کی دیگر نشانی، یعنی کہ عورتوں کے جسم کے بارے میں، کہ عورتوں کے جسم پر اتنا پتلا لباس ہوگا کہ جس سے انہوں کا جسم نمودار ہوگا، یعنی کہ انہوں کا جسم نظر آئے گا. وہ تمام چیزیں ہمیں اپنی آنکھوں کے سامنے ملتی ہیں. اور بھی اس بارے میں اگر بیان کروں تو بہت سی باتیں ہیں، لیکن شارٹ میں اگلی ویڈیو اس بارے میں آپ کے سامنے پیش کریں گے. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں اور ہماری ویڈیو اسی طرح دیکھتے رہیں، سنتے رہیں. تو دعا ہے کہ آپ کو اس چیز کے بارے میں معلوماتی ویڈیو جو میری ہے اس چیز کے بارے میں آپ کو کچھ علم آپ کی طرف پہنچا ہو. اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اوکے.